हालेलुया। खुदा ने हर चीज अपने कलाम में रखी है, आमीन। और जो ईमान से कलाम को रिसीव करता है और ईमान से बोलता है वो चीजें वकूअ में आती हैं। आप में से कितने लोगों को ये मालूम है कि खुदा के कलाम में क्रिएटिव पावर है? मैं खुदा के कलाम की बात कर रहा हूँ, किसी और की नहीं, इंसान की भी नहीं और ना ही शैतान की। किसके कलाम में क्रिएटिव पावर है? कलाम में। और जिसको ये कलाम मिल जाता है वो चीजों को क्रिएट करता है, क्योंकि हम खुदा की इमेजिनेशन पर बनाए गए हैं, इमेज पर बनाए गए, हम खुदा की छवि पर बनाए गए और हम खुदावन की मानद बनाए गए हैं। ऑन हिज इमेज, ऑन हिज लाइकनेस, उसकी मानद और उसकी छवि पर बनाए गए हैं, आमीन। और आज मैं चाहता हूं कि आप चीजों को अपने इर्द गिर्द क्रिएट करें, बनाएं, तामीर करें, डेवलप करें, इक्विप करें, और ऐसा ही होगा, आमीन। मेरे साथ निकालें खुदा का कलाम, पौलुस रसूल का करंथियों की कलीसिया के नाम दूसरा खत और उसका 13 बाब और उसकी 14 आयत। कलाम मुक़द्दस में से हम पढ़ेंगे और आज के कलाम का उन्वान है पार्टनरशिप विद होली स्पिरिट। पार्टनरशिप विद होली स्पिरिट। दाएं हाथ खड़ा करें ऐसे। आपने ये बोलना क्योंकि आज खुदावन ने मेरे साथ कलाम किया, बहुतों की रूह के अंदर कुछ कलाम जो है ना वो अम्पार्ट हो जाएगा। अम्पार्ट का मतलब एंटर होगा, और जब कलाम एंटर होगा ना तो ये बड़ा पावर है। और जब ये एंटर होगा तो पर्पस क्या मैं बता रहा हूँ, क्रिएटिव पावर आपके अंदर से क्रिएटिव, आप चीजों को बनाएंगे, तमीर करेंगे, ढा देंगे, करा देंगे, खड़ा कर देंगे, बना देंगे, तमीर कर देंगे। ये कलाम के अंदर पावर है, आमीन। तो दाएं हाथ खड़ा करें और मेरे साथ कहें पार्टनरशिप with Holy Spirit. Partnership with Holy Spirit. Partnership with Holy Spirit. आमीन। दूसरा कुरिन्थियों के 13 बाब की 14 आयत में लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह का फजल और खुदा की मोहब्बत और रूहुल कुद्स की शराकत तुम सब के साथ होती रहे। आमीन, आमीन। ट्रिनिटी, ट्रायन गॉड, खुदा बाप, खुदा बेटा और खुदा रूहुल कुद्स। और इस आयत में एक मुसलसल अमल पाया जाता है, कंटिन्यूअस प्रोसेस, ना रुकने वाली बरकत इस आयत के अंदर जारी है। सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह का फजल, मुसलसल फजल, कंटिन्यूअस फजल। और इस जुमले, इस आयत के इस पहले हिस्से को अगर इस तरह से पढ़ा जाए, खुदावंद यीशु मसीह का फजल तुम सब के साथ रहे, फॉरएवर, फजल, ग्रेस। दूसरे हिस्से में लिखा है और खुदा बाप की मोहब्बत, खुदा की मोहब्बत, लव ऑफ गॉड, ये भी आपके अंदर कंटिन्यूअस रहे, आमीन, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। और तीसरी बात, और रूहुल कुद्स की शराकत, पार्टनरशिप ऑफ होली स्पिरिट, रूहुल कुद्स की शराकत तुम सब के साथ रहे। कितने लोगों के साथ रहे जी? सबके साथ। कलीसिया की बात हो रही है, जब कलीसिया की बात है सबके साथ है, पार्टनरशिप विद होली स्पिरिट। आज हम इस भेद को जानेंगे। हर शख्स जो है इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, कलीसियाई तौर पर, खानदानी तौर पर आज खुदा रूहुल कुद्स के साथ पार्टनरशिप करे, आमीन। पार्टनरशिप का जो लफ्ज है इसका मतलब है शराकत,
کسی چیز میں شریک ہونا، کسی چیز میں شامل ہونا. اور جب ہم دنیاوی طور پر ہم دیکھتے ہیں پارٹنرشپ، جب کوئی ایسوسیشن بنتی ہے یا کوئی بزنس ڈیولپ ہوتا ہے تو اس میں پارٹنرشپ ہوتی ہے. بزنس مختلف قسم کے ہیں. ایک سول پروپرائٹرشپ ہے جس کا مطلب ہے کہ ایک شخص ہے اور اس نے اپنا بزنس شروع کیا ہے، اور اس بزنس کا جو ڈرا بیک بتایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے جو اپنے سارے ایسٹس ہیں، اپنی جو جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، دولت ہے، اور اس کا جو بزنس ہے جو اس نے شروع کیا ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے، اس میں کوئی ڈیفرنس نہیں ہے. اگر بزنس میں لاس ہوگا تو اس کی جائیداد کو پکڑا جا سکتا ہے، اگر بزنس میں پروفٹ ہوگا تو اس کی جائیداد مانی جائے گی. یہ ایک انڈیویجول بزنس ہے. لیکن باقی جتنے بزنس ہے جس میں شراکت ہوتی ہے، جس میں ہم ایسوسیشن کہتے ہیں، پارٹنرشپ کہتے ہیں، پرائیویٹ لمیٹڈ کہتے ہیں، پبلک لمیٹڈ کہتے ہیں، یا ہم انکارپوریشن کہتے ہیں جس میں کارپوریشن کا لفظ آتا ہے، اس میں 2 یا 3 یا اس کی لمٹ بتائی جاتی ہے کہ یہ لوگ آپس میں کیا کریں گے، پارٹنرشپ کریں گے اور مل کر کام کریں گے، پروفٹ اور لاس کے ذمہ دار ہوں گے. یہ دنیا کے لحاظ سے میں پارٹنرشپ کو آپ کو سمجھا رہا ہوں. لیکن اس میں پھر پارٹنرشپ ڈیڈ لکھی جاتی ہے، معاہدہ لکھا جاتا ہے، ایگریمنٹ لکھا جاتا ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں پرپز لکھا جاتا ہے، اس میں ایگریمنٹ لکھا جاتا ہے، اس میں فلو آف بزنس لکھا جاتا ہے، بڑی چیز پلاننگ لکھی جاتی ہے، پھر اتھارٹیز لکھی جاتی ہیں، پھر اور بہت کچھ اس میں لکھا جاتا ہے. آپ میں سے بہت سے لوگ جو بزنس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں وہ اس چیز کو جانتے ہیں. اور بعض اوقات پارٹنرشپ ڈیڈ جو ہوتی ہے یا ٹرسٹ ڈیڈ ہوتی ہے اسے امپروو بھی کیا جاتا ہے. کچھ لوگ اس کے لیے لفظ استعمال کرتے ہیں چینج کیا جاتا ہے. جیسے کل میری راول پرویز سے ملاقات ہو رہی تھی، اور راول جو ہے ہماری جو ٹرسٹ ہے، جو چرچ ہے، اس کا جو ریٹرن ہے، کیونکہ ہم نے اسے FBR میں رجسٹر کروایا ہوا ہے، پچھلے سال بھی انہوں نے اس کی ریٹرن جو ہے جمع کروائی تھی گورنمنٹ کو کہ ہمارے پاس کتنا پیسہ آیا، ہم نے کہاں کہاں استعمال کیا، اور اس سال بھی وہ ہماری ریٹرن جمع کرائے گا. ہم راول کے لیے ذرا زوردار تالیاں بجائیں. وہ والنٹیئرلی اس چرچ کی خدمت کو کر رہا ہے، اور وہ بتا رہا تھا وہ ایک ٹرسٹ میں کام بھی کر رہا ہے. بتا رہا تھا کہ اس کے ٹرسٹ میں بڑا آج کل کام ہے اور اس کے ٹرسٹ کی ڈیڈ بھی چینج ہو رہی ہے. اصل میں چینج کیوں ہو رہی ہے؟ اس کے لیے چینج کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا چاہیے کہ امپروو ہو رہی ہے. امپروو، پارٹنرشپ امپروو ہو رہی ہے، ڈیڈ امپروو ہو رہی ہے. اور پارٹنرشپ میں ایگریمنٹ بہت ضروری ہے. اگر دنیا میں آپ پارٹنرشپ کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، تو ایگریمنٹ ہوتا ہے. اس کو ببلیکلی آپ کووننٹ بھی کہہ سکتے ہیں. جیسے کووننٹ میں شوہر اور بیوی کا کووننٹ ہے، وہ ایک پارٹنرشپ کرتے ہیں، آپس میں عہد کرتے ہیں، عہد باندھتے ہیں. اور کچھ پارٹنرشپ جو ہے ہوتی ہیں وہ آٹومیٹک ہوتی ہیں. کیسے؟ جیسے آپ کی اولاد پیدا ہوئی ہے تو وہ آپ کے کھانے میں، پینے میں، چیزوں میں، جائیداد میں آپ کے پارٹنر بن جاتے ہیں. اسی طرح جیسے چرچ ہے، اور چرچ میں جو بھی اس کا باقاعدہ ممبر بنتا ہے، حصہ بنتا ہے، یا یوں کہیں کہ یسوع کے بدن کا حصہ باقاعدہ بنتا ہے، وہ اس کا پارٹنر بن جاتا ہے. آمین، پریز لارڈ، ہالیلویا. بے شمار باتیں. لیکن چونکہ آج ہم پارٹنرشپ ود ہولی اسپرٹ کے بارے میں سیکھ رہے ہیں، تو یہاں پر یہ آیت جو ہے اکثر جو خادمین ہیں، جو کلرچی ہیں، جو مبسوط ہیں، اور جو مقرر ہیں، اور جو آرڈین ہیں، وہ آتھرائز ہیں، کیونکہ چرچ نے انہیں آتھرائز کیا ہے کہ وہ برکات کلمات جب ادا کریں تو وہ کیا کہیں؟ خدا یسوع مسیح کا فضل اور خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی رفاقت اور شراکت تمام ایمانداروں کے ساتھ، کلیسیوں کے ساتھ رہے. یہ ایک بلیسنگ کے الفاظ ہیں جو آرڈینڈ منسٹر جو ہیں وہ خداوند کی طرف سے پوری کلیسیوں میں یہ دستور ہے، اور یہ کئی سالوں سے دستور ہے، اس کو وہ ادا کرتے ہیں. آمین، آمین.
आज हमारा फोकस जो है वो इसके तीसरे हिस्से पर है, जो कि पार्टनरशिप विद होली स्पिरिट है, रूह कुद्स की शराकत। इसको आज हम अंडरस्टैंड करेंगे। आमीन। रूह कुद्स की शराकत को अंडरस्टैंड हम करेंगे। तो रूह कुद्स की शराकत में सबसे पहली चीज हम देखेंगे पर्पस ऑफ पार्टनरशिप, कि जब हम रूह कुद्स के साथ शराकत कर रहे हैं, इससे पहले कि हम एग्रीमेंट देखें, हम टर्म्स एंड कंडीशन देखें, हम पर्पस से शुरू करेंगे। किसी भी चीज को जब डेवलप किया जाता है तो सबसे पहले पर्पस उसका देखा जाता है, इसका असल में पर्पस क्या है, इसका मकसद क्या है, क्यों ये पार्टनरशिप की जा रही है, ये क्यों पार्टनरशिप जारी की जा रही है, रूह कुद्स के साथ आपकी पार्टनरशिप क्यों की जा रही है। इसके तीन बड़े पर्पसेस हैं। सबसे पहला पर्पस ये है ग्लोरीफाइंग जीसस क्राइस्ट। रूह कुद्स के साथ हमारी पार्टनरशिप का जो सबसे पहला पर्पस है वो क्या है जी? किसको ग्लोरीफाई करना? यीशु को। आए हम इसके लिए हवाला एक देखते हैं। मेरे साथ खोले यूहन्ना की अंजील को, कलाम मुक़द्दस में से खोलेंगे। प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। और उसका 16 बाब और उसकी 14 आयत, और उसके पहले हिस्से को ही देखेंगे। अगर पूरी आयत भी पढ़ लें तो भी अच्छा है। यूहन्ना की उसका 16 बाब और उसकी 14 आयत में लिखा है, वो मेरा जलाल ज़ाहिर करेगा। वो मेरा जलाल, ग्लोरीफाइंग जीसस क्राइस्ट। और जब यहां लिखा है ना वो मेरा जलाल ज़ाहिर करेगा, वो कौन? रूह कुद्स, पाक रूह मेरा जलाल ज़ाहिर करेगा। ये पार्टनरशिप का पहला पर्पस है। रूह कुद्स की पार्टनरशिप का ये पहला पर्पस है कि वो मेरा क्या करेगा? जलाल। अगर आप किसी और मकसद के लिए रूह कुद्स के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, अपने आप को मशहूर करने के लिए, दौलत इकट्ठी करने के लिए, अपने लिए बड़ी बड़ी चीजें बनाने के लिए, ये पर्पस है, या अपनी बल्ले बल्ले करवाने के लिए अगर आप रूह कुद्स के साथ, ये आपका कोई पर्पस है मिनिस्ट्री रूह कुद्स के साथ करने का, पार्टनरशिप करने का, दिस इज नॉट। सब सुने, क्या पर्पस है? ग्लोरीफाइंग जीसस, यीशु को जलाल देना। रूह कुद्स यीशु को जलाल देना चाहता है। वो इस बात में आपको लाता है कि पार्टनरशिप का पर्पस क्या है, कि हम यीशु को जलाल, हम किसी और को जलाल नहीं देंगे। रूह कुद्स आपसे एक जो है ना वो पहले बात करेगा कि किसको ग्लोरीफाई करना है, हमने यीशु को ग्लोरीफाई करना, यीशु का जलाल ज़ाहिर करना। ये एक पहला पर्पस है। दूसरा पर्पस सुने क्या है? विनिंग द सोल्स, विनिंग द सोल्स। रसूलों के अमाल में देखें, जब खुदा यीशु मसीह ने शागिर्दों से कहा, ठहरे रहो जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास, जब तक तुम्हें रूह कुद्स ना मिले, जब तक तुम्हारी पार्टनरशिप, शराकत रूह कुद्स के साथ ना हो जाए, जब तक रूह कुद्स की मोहर तुम्हें ना मिले, तब जब तक स्टैंप ना हो जाए उस एग्रीमेंट पर, जो कि बाप की तरफ से हो रहा है, जो कि बेटे की तरफ से सादर हो रहा है, तब तक ठहरे रहो। दूसरा पर्पस क्या है? विनिंग द सोल्स। और एक ही दिन में उन्होंने कितनी रूहें जीती थी? 3000 रूहें उन्होंने जीती। पार्टनरशिप विद, ये दूसरा बड़ा पर्पस है। पहला पर्पस क्या है जी? सबसे बड़ा पर्पस ग्लोरीफाइंग जीसस। अगर आप रूह अभी नहीं में जीत रहे, ग्लोरीफाई करें जीसस को। कैसे? प्रशंसा करें, साजिश करें, उसकी तमजीद करें, उसके लिए गाएं, उसके सामने झुक जाएं, उसे ग्लोरीफाई करें, हर बात में उसकी प्रेज करें। आमीन। उसने आपको निजात दी है, उसने आपको फतह दी है, उसने आपको सेहत दी है, उसने आपको तंदुरुस्ती दी है, उसने आपको अच्छा शोर दिया है, उसने अच्छी बीवी दी है, उसने बेशुमार नेमतें बरकतें दी हैं। और सबसे बढ़कर जो खुदा यीशु मसीह ने हमें दिया है, उसने फरमाया मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। यीशु के लिए जोरदार ताली दें। बोलो खुदा यीशु मसीह की, खुदा यीशु मसीह की, खुदा यीशु मसीह की।
पार्टनरशिप का पहला पर्पस क्या है? ग्लोरीफाइंग जीसस क्राइस्ट। और मैं क्वायर से भी मुखातब हूँ और इसके अलावा जो खिदमत में आगे आते हैं उनसे भी मुखातब हूँ, वो कभी भी अपने आप को ग्लोरीफाई ना करते। वो कब ग्लोरीफाई करते हैं? मैं जी लीडर हूँ, अब पीछे पीछे हट जाओ, मेरा टाइटल बहुत बड़ा है, मैं चेयरमैन, मैं प्रेसिडेंट, मैं कोऑर्डिनेटर, मैं ये, मुझे लोग देखें, मेरी तस्वीर बनाओ। किसको वो ग्लोरीफाई कर रहे हैं? किसको ग्लोरीफाई करना है? और ये किससे सीखना है? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से। उसने क्या कहा था? मैं कटूं और हम घटते जाएं, छुपते जाएं, पीछे होते जाएं, ताकि यीशु को जलाल मिलता जाए, यीशु नजर आता जाए, यीशु नजर आता जाए, यीशु नजर आता जाए, यीशु नजर आता जाए। आमीन। और इन दिनों में रूह कुछ कसरत से मुझ पर नाज़िल हो रहा है, और वो बार बार मुझे एक बात कह रहा है और मैं उसकी पूरी कोशिश भी कर रहा हूँ। क्या वो मुझे कह रहा है किसी को अपलिफ्ट कर, किसी को अपलिफ्ट कर, किसी को अपलिफ्ट कर, किसी नौजवान बेटे को अपलिफ्ट कर, किसी बेटी को अपलिफ्ट कर, उसे अपलिफ्ट कर, उसे आगे ले जा, पीछे छुप जा, मजबा में छुप जा, मुझ में छुप जा। वो बेटा और वो बेटी नजर आनी शुरू हो जाए और उसमें यीशु नजर आए। आमीन। ये भेद है जो मैं बता रहा हूँ। खुदा ये किसी को ये मौका देता है कि वो पीछे मजबा पर बैठा हो और आगे खादमी तैयार हो और वो यीशु को ग्लोरीफाई कर रहे हैं। आमीन, आमीन, प्रेज गॉड, हालेलुया। और दूसरा पर्पस मैंने क्या बताया? विनिंग द सोल, यीशु के लिए रूहों को जीत। रूह को साहब से कभी भी पार्टनरशिप नहीं करेगा अगर आप इस चीज के लिए, इस पर्पस के लिए अंडरस्टैंड नहीं करेंगे कि हमने रूहों को जीतना है। और बहुत से पर्पसेस हैं, लेकिन उनमें मैं मेजर आपको बता रहा हूँ, बड़े बता रहा हूँ। पहला जो सबसे बड़ा है ग्लोरीफाइंग जीसस क्राइस्ट है, और दूसरा जो है वो विनिंग द सोल्स है। हमने रूहों को जीतना है। अगर आप रूहों को जीतने का टारगेट या पर्पस नहीं लेंगे, आपकी पार्टनरशिप नहीं होगी, वो बड़ी वीक होगी, बहुत ही वीक होगी, वो वीक होगी। मजबूत करने के लिए आपने उसके साथ पार्टनरशिप करनी है। विनिंग द सोल्स, आपने सोल्स को जीतना है, रूहों को जीतना है। और मेरा सवाल ये है कि आपने कभी कोई रूह जीती है? यीशु के लिए रूह जीती है? ये आप अपने आप से पूछें। यीशु के लिए रूह जीतना, इसका क्या मतलब है? ऐसी रूह को जीतना जिसने यीशु को शख्सी निजात देना कबूल नहीं किया। ऐसी रूह को जीतना जो न्यू बॉर्न नहीं है, अभी नए सिरे से पैदा होने के लिए उसको जीतना, उसको यीशु के लिए जीतना, उसको बपतिस्मा के लिए तैयार करना, उसको चर्च में लाना और उसको चर्च में बढ़ते हुए देखना, उसे ईमानदारों में बढ़ते हुए देखना। ये है रूह को जीतना खुदावंद के लिए। देखिए आपने कितनी रूहों को अब तक जीता है। और इस बीच में मुझे एक फोन आया कसूर से, और आप में से शायद उस नौजवान से बहुत से लोग वाकफ भी होंगे, वसीम उसका नाम है। हमारी शुरू की मिनिस्ट्री में खुदा ने हमारे साथ कलाम किया, उसने हमें ज्वाइन किया, हमने उसे ब्लेस किया और वो बपतिस्मा लेने के लिए तैयार हुआ, उसने निजात पाई, हमने उसे पानी का बपतिस्मा भी दिया और अब वो अपनी बहन के साथ खिदमत भी कर रहा है। तो उसका मुझे फ़ोन आया, वो मेरे साथ राब्ते में है तब से ही, और कलीसिया के लिए, चर्च बिल्डिंग के लिए वो फंड्स भी देता रहा। उसने कहा पास्टर साहब मैंने सबसे पहले आपको फ़ोन किया। मैंने कहा क्यों? उसने कहा मैं और आप हम दुआ बड़ी देर से कर रहे थे कि खुदावंद की क्या मर्जी है कि मैं यूके जाऊं या पाकिस्तान में रहूं या क्या करूं, क्योंकि वो खिदमत तो ब्लेसिंग से स्टार्ट कर चुका था। उसने कहा मुझे गवर्नमेंट जॉब मिल गई है, अब मैं यहाँ खिदमत करूंगा और बड़ी अच्छी जॉब है जिससे मेरी खिदमत में भी कोई हरफ नहीं आएगा। आमीन। और आपकी ब्लेसिंग से, क्योंकि आपने मुझे बपतिस्मा दिया, आप मुझे निजात तक लाए हैं, इसलिए मैंने आपको सबसे पहले फोन किया, क्योंकि आप मेरे स्पिरिचुअल फादर हैं। आमीन। और उसने चर्च के लिए नजराना भी जैज कैश के थ्रू भेजा है। आमीन।
آئیں ایسے خدا کے لیے زوردار تالیاں بجائیں جو ہمیں پھل دیتا ہے, جو ہمیں روحیں دیتا ہے, جو ہماری زندگی میں بڑے بڑے کام کرتا ہے. اس طرح کی بے شمار آپ کے پاس بھی کہانیاں ہونی چاہیے تاکہ لوگ آپ کو جو ہے آنر کریں, عزت کریں اور وہ کہیں کہ یہ میرا اسپرچوئل فادر ہے, اس کی وجہ سے میں نے نجات پائی, اس کی وجہ سے یہ روح جیتی گئی ہے. روح القدس وہی ہے, اصل میں روح القدس جیتا ہے تب وہ آپ کے وسیلہ سے جیتا ہے جب آپ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں, پارٹنرشپ کرتے ہیں. How many souls you have won for Jesus Christ? کتنی روحیں اب تک جیتی؟ میں آپ کو بھیجنا چاہتا ہوں, میں آپ کو برکت دینا چاہتا ہوں. بڑی روحیں ہیں یہاں پر, میں آپ کو بتاؤں اس محلے میں بھی, اس گلی میں بھی اور اس شہر میں بڑے لوگ ہیں, پیاسے ہیں, وہ یسوع کے بارے میں سننا چاہتے ہیں, وہ یسوع کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں. روح القدس بھی تیار ہے. کیا آپ تیار ہیں؟ کیا آپ تیار ہیں کہ روحوں کو جیتیں؟ تو تیسرا بڑا پرپس ہے, جب کوئی روح جیتی جاتی ہے نا تو اس کی نشانی ایک ہے, یاد ہے, وہ مسیح کے بدن کا حصہ بنتی ہے. یہ اس کی نشانی ہے. اگر آپ نے دیکھا وہ مسیح کے بدن کا کلیسیا کا حصہ بنتی ہے. یہ بہت ضروری ہے. بدن سے باہر کچھ نہیں ہے, یاد رکھیں, کلیسیا سے باہر کچھ نہیں ہے. اگر کلیسیا میں اور کلیسیا سے نہیں ہے تو کوئی بھی پروجیکٹ نہیں ہے. پچھلے سنڈے میں نے کلام سنایا اور میں نے چرچ اور پیرا چرچ کا ذکر کیا اور کچھ لوگوں نے پوچھا چرچ کی تو ہمیں سمجھ ہے, ہمیں پیرا چرچ کیا ہوتا ہے. یہ ہم کتنے لوگ ہیں جن کو پیرا چرچ کا پتہ ہے؟ ذرا ہاتھ کھڑا کرے. چرچ کا تو پتہ ہے یہ چرچ ہے. پیرا چرچ کتنے لوگوں کو پتہ ہے؟ ذرا ہاتھ کھڑا کرے. 1 2 3 4 4 ہاتھ کھڑے ہوئے ہیں پیرا چرچ کو جاننے کے. چرچ مسیح کا بدن. سنیں, چرچ کیا ہے؟ مسیح کا بدن. پیرا چرچ کیا ہے؟ ایسی آرگنائزیشن جو چرچ کو سپورٹ کرنے کے لیے, چرچ میں سے چرچ کو سپورٹ کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے. اسے پیرا چرچ کہتے ہیں. وہ چرچ نہیں, ایسی آرگنائزیشن جو چرچ میں سے چرچ کو سپورٹ کرنے کے لیے بنائی جاتی ہے. اس کی کچھ مثالیں ہیں, جیسے مثال کے طور پر بائبل سوسائٹی, یہ پیرا چرچ ہے, یہ چرچ نہیں ہے. یہ کیوں بنائی گئی ہے؟ یہ چرچ نے کیوں بنائی ہے؟ تاکہ بائبلز پرنٹ کی جائیں, خدا کا کلام پرنٹ کیا جائے, اس پہ ورکنگ کی جائے. یہ پیرا چرچ. او ایم چرچ نہیں ہے, یہ پیرا چرچ ہے. اوور فلو مرسی فاؤنڈیشن کیوں بنائی گئی ہے؟ تاکہ چرچ کو سپورٹ کیا جائے, چرچ کو اکوپ کیا جائے اور چرچ کے ساتھ مل کر کام کیا جائے. لیکن چرچ نہیں. LRI لینگویج ریکارڈنگ انسٹیٹیوٹ چرچ نہیں ہے. لیکن کیا ہے؟ چرچ میں سے آرڈینڈ منسٹر یا خادم لیا جاتا ہے, اسے ہیڈ بنایا جاتا ہے. OM میں بھی ایسا ہے, پھر اسی طرح بائبل سوسائٹی میں بھی, تاکہ مل کر کام کیا جائے, چرچز کے ساتھ مل کر کام کیا جائے. اس طرح سے بے شمار اور ایسی فاؤنڈیشن ہے جس میں آرفن ہاؤسز ہیں, پھر بیواؤں کے لیے کچھ ایسے پروجیکٹس ہیں, اولڈ ایج ہوم کے لیے کچھ پروجیکٹس ہیں, گڈین ایک آرگنائزیشن ہے, اس کا ایک پروجیکٹ ہے. اسی طرح سے بے شمار ایسے ادارے ہیں جو پیرا چرچ کے طور پر کام کر رہے ہیں تاکہ چرچ کو سپورٹ کیا جائے اور دنیا میں آرگنائزیشن کے طور پر کام کیا جائے, مل جل کر کام کیا جائے تاکہ خدا کی برکت پوری دنیا میں پھیل جائے. آمین. سب سے جو پہلا پیرا چرچ بنایا تھا رسولوں نے, وہ 7 لوگوں کو چنا تھا تاکہ وہ کیا کر سکیں, بیواؤں کے لیے کھانے پینے کا انتظام کر سکیں. لیکن اس کے لیے انہوں نے کہا تھا یہ ان کو بلیس کیا جائے گا, برکت دی جائے. ان کو انہوں نے ہاتھ رکھ کر برکت دی, بلیس کیا, چرچ نے سینڈ کیا. اور وہ اتنے پاورفل تھے, ان کے بارے میں جو ان کی جو کنڈیشنز لکھی ہوئی ہے نا, سلیکشن کی کرائٹیریا, وہ بڑا پاورفل ہے کہ وہ راست باز ہوں, وہ نیک نام ہوں اور وہ روح القدس سے بھرے ہوئے ہوں. بڑی پاورفل کرائٹیریا. آمین. اور وہ چنے گئے, ان میں اسٹیفنس تھا, فلپس جیسے لوگ تھے جنہوں نے بڑے بڑے کام کیے, ایونجلسٹ کے طور پر کام کیا, خدمت کی, آرڈین کیے گئے, انہیں سینڈ کیا گیا, انہیں بھیجا گیا, ساتھ یہ بھی ذمہ داری دی گئی. آمین. تو تیسرا بڑا جو پرپس ہے نا,
पार्टनरशिप का वो है equipping the ministers, equipping the saints, equipping the believers. equip का मतलब क्या है कि आपको खिदमत के लिए equip किया जाए, कलाम सुनाया जाए, ट्रेनिंग दी जाए, तरबियत दी जाए, आपको तैयार किया जाए. equipping the saints. इफ्सियों उसका 4 बाब, और वहां पर आप पढ़ें जब 5 fold मिनिस्ट्रीज को हम पढ़ते हैं जो कि रूल यीशु मसीह ने कायम की है और रूल कुस की अनॉइंटिंग उन पर होती है, तो वहां पर लिखा है कि उनकी जो सबसे बड़ी खिदमत है वो ये है कि मसीह का बदन क्या करे, तरक्की करे, मुकद्दस लोग क्या बने, कामल बने, खिदमत गुजारी का काम. ये रूल कुस की पार्टनरशिप है, इक्विप करना. एक बात आप सुन ले, गौर से सुन ले, इक्विप क्यों किया जाता है आपको? इसलिए कि नीम हकीम खतराए, दोबारा सुन ले, नीम हकीम खतराए जान. इसका क्या मतलब है? ये नहीं कि रूल को साहब को कच्चा पक्का ही जो है ना वो भेज देगा. कच्चा पक्के का मतलब समझते हैं कि अभी कोई ट्रेंड नहीं है, अभी इक्विप नहीं है, आपके पास असला नहीं है, आपके पास हथियार नहीं है, आपके पास विजडम नहीं है, आपके पास ट्रेनिंग नहीं है, आपके पास रिसोर्सेज नहीं है, आपको इक्विप नहीं है, और आपको वो भेज देगा दुश्मन के सामने. ऐसा करेगा? कभी भी नहीं वो करेगा. जब आप कच्चे पके जाएंगे ना तो खतरा बहुत है. इसलिए माँ बाप भी जब अपने बच्चों को क्या करते हैं, वो ट्रेन करते हैं, किसी ऐसे काम में नहीं भेजते. बहुत जल्दी माएँ तो खासतौर पर अपने बेटों को बाहर इतनी जल्दी नहीं भेजती अकेले, कहते नहीं अभी नहीं अकेला जा सकता. क्यों नहीं वो भेजती? इससे शादी बताई, शायद आप छोटा था जब ये फ्रेंड, तो उसको अकेला नहीं भेजती थी. क्यों, क्या वजह थी? कह रही मैं अभी भी नहीं जाने देती, मैं चेक रखती पूरा. तो बात तो समझ आ गई होगी आप. रूल को भी जब पार्टनरशिप करेगा आपके साथ, वो ऐसे ही आपको कच्चा पक्का नहीं भेज रहा, ट्रेन करेगा, इक्विप करेगा, वो भरेगा आपको कलाम से, विजडम से, अनॉइंटिंग से, मसा से. कितने लोग हैं जो खिदमत में जाकर यीशु को ग्लोरीफाई करना चाहते हैं? जरा हाथ दिखाएं. और कितने हैं जो खिदमत में जाकर मसीहत को शर्मिंदा करना चाहते हैं? मैं यीशु का नाम नहीं ले रहा क्योंकि यीशु को तो कोई शर्मिंदा नहीं कर सकता. मसीहत को, क्रिश्चियनिटी को शर्मिंदा करना चाहते हैं. बड़े करते भी हैं, जहाँ शर्म की बात है उनके लिए. ऐसे भी है, कभी भी आपने ऐसा नहीं क्रिश्चियनिटी की शर्मिंदगी करी है ना? नहीं. पार्टनरशिप, इक्विपिंग, ये पर्पस है. तो 3 बड़े पर्पस हमने देखे हैं. इसके अलावा बेशुमार पर्पस हैं पार्टनरशिप के, लेकिन मैंने 3 आपको बताया. पहला कौन सा है? ग्लोरीफाइंग, यीशु का जलाल ज़ाहिर करना. ये रूल की पार्टनरशिप का पर्पस है. दूसरा पर्पस क्या है? विनिंग द सोल्स को जीतना पर्पस है. और तीसरा क्या है? इक्विपिंग द सेंट्स, मुकद्दस लोगों को कलाम से खिदमत के लिए, कामल होने के लिए इक्विप करना, लेस करना, सेल करना, भेजना. आमीन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कितनी रूहें जीती, जरा चेक करें. पास साहब मैं तो हजे आप ही बरकत लभना पिया, मैं किस तरह रूह जीत सकता? तो बात ठीक है आपकी, इसमें कोई बात नहीं. जो छोटा भी बच्चा पैदा होता है तो वो तो एकदम से रूह नहीं ना जीत सकता. काम शाम के लिए भी माँ बाप भेजते हैं. अभी तो आप बच्चे हैं ना, तैयार हो रहे हैं, रूह तो नहीं जीती, आप पर इंतजाम नहीं लग सकता. तो मैं ये नहीं कह सकता, मैं वो उधर से ऐसे एक बहन को कहूँ, बहन जी आपने कितनी रूहें जीती? तो अभी कोई भी नहीं जीती, तो मैं आपसे नाराज हो जाऊँ. नाराजगी नहीं बनती. आप तो जीते गए हो ना, आप इक्विप हो रहे हो, आप ट्रेंड हो रहे हो, आप सारा कुछ कर रहे हो. इधर से मैं एक भाई को कहूँ, भाई जी कितनी रूहें जीती हैं आपने? मैं जी 25 साल से मैं जीता गया था, मुझे फलां खादम ने जीता था. कितने साल पहले? 25 साल. तो 25 साल में कितनी रूहें जीती हैं? तो 2 तो जीती हैं. नहीं हजे नहीं जीत सकते. तो कोई ऐसी बात नहीं, घबराने की बात नहीं है. कोई हम नाराज नहीं आपसे हैं. क्यों नहीं जीती? इसलिए नहीं जीती कि पार्टनरशिप नहीं की, कोई एग्रीमेंट नहीं किया था रूल उसके साथ. व्हाट टू डू, जो मैंने बताया है पर्पस का मतलब व्हाट टू डू, क्या करना है. ग्लोरीफाइंग जीसस, विनिंग द सोल्स और इक्विपिंग द सेंट्स. हाउ टू डू, करना कैसे है? प्लान.
पार्टनरशिप जब वो बिजनेस होता है उसका प्लान होता है। तो आए हम प्लान में 3 बातें देखते हैं। सबसे पहले जो प्लान है उसको हमने लेना है, और मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से खोलें, हम इस प्लान को लेंगे, रसूलों के अमाल में से इस प्लान को लेंगे। और चूंकि ईद पेंतिकोस्त आ रहा है नज़दीक, अगर आप में से कोई इस प्लान को लेना चाहता है, मोस्ट वेलकम, उसको ये मिलेगा, क्योंकि जो प्लान का तालब होता है उसी को मिलता है, और जो तालब नहीं होता उसको नहीं मिलता। लेकिन इसके साथ आपको कुछ एग्रीमेंट करना पड़ेगा, पाक रूह के साथ, खुदा के साथ कुछ तैयारी करनी पड़ेगी इसके लिए। तो सबसे पहले ये है कि करना क्या है, रूह कुछ लेना क्यों है और करना क्या है। तो सबसे पहले है हाउ टू डू में रसूलों के अमाल, उसका पहला बाब और उसकी 8 आयत निकाले मेरे साथ। लिखा है, लेकिन जब रूह कुछ तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। आमीन आमीन। पावर टू विटनेस जीसस क्राइस्ट। यीशु के गवाह जमीन की इंतहा तक बनने के लिए कुव्वत लेना, पावर लेना, कुदरत लेना, रूह कुद्स का आपके ऊपर नाज़िल होना। तब तक आप कोई रूह नहीं जीत सकते, गौर से सुने, तब तक आप रिश्ते नहीं कर सकते, तब तक ये हो का जवाब मैं दे रहा हूं, ये एक प्लान मैं आपको दे रहा हूं, ये पार्टनरशिप डीड का, ये एग्रीमेंट का एक प्लान है जिसकी तरफ आ गया। पहले पर्पस में 3 चीजें देखी, अब हम प्लान में देख रहे हैं। पावर टू विन souls for Jesus Christ, power to witness Jesus Christ। पावर के बगैर आप विटनेस नहीं कर सकते यीशु को। आप गौर से सुन ले दोबारा। रूह कुद्स की अनॉइंटिंग के 3 लेवल खुदा यीशु मसीह ने बताए हुए, 3 लेवल्स। गौर से सुने, 3 लेवल्स हैं इसके रूह कुद्स। पहला है रूह कुद्स हमारे साथ। पहला क्या है जी? रूह कुद्स हमारे साथ। जब यीशु रसूलों के साथ था, रूह कुद्स उनके साथ था, उनके अंदर भी नहीं था, उनके ऊपर भी नहीं था, याद, उनके साथ था। दूसरा लेवल है रूह कुद्स हमारे अंदर। जब हम यीशु को अपना शख्सी निजात हिंदा कबूल करते हैं, रूह कुद्स हमारे अंदर आ जाता है। और ये मिनिस्ट्री का लेवल नहीं है कि आप रूह कुद्स अंदर आ गए तो आप खिदमत एकदम से शुरू कर दे, ऐसा नहीं है। रूह कुद्स हमारे अंदर। और मैं आपको बताऊं, जब रूह कुद्स आपके अंदर होता है तो वो उसको आप पर बड़ा काम करना पड़ता है। जो बॉर्न अगेन है ना, जो निजात याफ्ता बिलीवर्स हैं, जो बड़े बड़े चर्चेज में हैं, उन पर भी रूह कुद्स को 25-25 साल लगाने पड़ते हैं, 10-10 साल, कई साल उनकी लूमड़ियों को, उनके गुनाहों को निकालने में लग जाते हैं। लेकिन वो उस कच्चे पके में भी खिदमत कर रहे होते हैं। वो खिदमत इसलिए कर रहे होते हैं कि रूह कुद्स उनके साथ होता है, अंदर भी होता है, अभी ऊपर नहीं। तीसरा लेवल जो है रूह कुद्स ऊपर, अनॉइंटिंग, कुव्वत, कुदरत। जब तक ऊपर ना आए खिदमत का लेवल नहीं आ सकता। इसको कहते हैं मसा, अनॉइंटिंग, जो आपके ऊपर है। रूह कुद्स ऊपर आता है। पुराने अहदनामा में रूह कुद्स नाज़िल होता था, उनके ऊपर आता था, नबियों पर आता था, वो खिदमत करते थे, शमसूरों के ऊपर आता था, और बड़े बड़े खादमों के ऊपर आता था, अनॉइंटेड लोगों के ऊपर आ जाता था, फिर वो खिदमत कर सकते थे। रूह कुद्स हमारे साथ, रूह कुद्स हमारे अंदर, रूह कुद्स हमारे ऊपर। बहुत से बिलीवर्स रूह कुद्स हमारे अंदर में लाइफ गुजार रहे हैं। हम उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो कोई रूह जीत सकेंगे। चर्चेज में बेशुमार लोग, लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो रूह कुद्स उनके अंदर है और उन पे काम कर रहा है, उन पे वर्किंग कर रहा है, उनके गुनाह उन्हें बता रहा है, उन्हें उनकी लुमड़ियां निकाल रहा है। वो गुनाह के बावजूद भी चर्च में आ जाते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि काम उन पर हो रहा है, वो बॉर्न अगेन है, वो बिलीवर हैं, वो सारा कुछ हो रहा है। आप देखिए बहुत से लोग, ज्यादा लोग इस लेवल में, जो ज्यादा बिलीवर्स हैं वो इस लेवल पर हैं कि रूह कुद्स उनके कहां पर है? अंदर है। जब यीशु जिंदा हो गया तो यीशु ने रसूलों पर थूका और कहा रूह कुद्स लो। उसी वक्त रूह कुद्स उनके अंदर आ गया था। जब यीशु ने कहा
फूंका और कहा कि रूह कुछ लो, रूह कुछ अंदर आ गया था। लेकिन जब यीशु आसमान पर जाने लगा था, उसने कहा था ठहरे रहो जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास अंदर पहना जाता है कि ऊपर पहना जाता है? ऊपर से नाज़िल हो, मिनिस्ट्री के लिए नाज़िल नहीं होगा। ठहरे रहो, जाना नहीं है, खिदमत नहीं करनी, खिदमत के लिए नहीं निकलना। पास्टर भी कई दफा किसी को रोकते हैं, अभी नहीं जाना, अभी ठहर जाओ, अभी नहीं दुआ करनी, अभी हाथ नहीं रखना, अपनी खिदमत नहीं करनी। बच्चे 5-5 महीने बाहर लड़ाई हो रही हो, पापा कह रहे थे बेटा नहीं जाना, लड़ाई नहीं करनी। पापा ने मेरे कजन मारे, मैं नहीं से छटना हूं। बेटा आपने नहीं जाना इस लड़ाई में, भी नहीं जाना। पुलिस को फोन करते हैं, कोई और सोर्स इस्तेमाल करते हैं, आपके ताऊ को बुलाते हैं, फलान नहीं, मैं नहीं छटना, इन्हें मेरे कजन मारे। अच्छा जोश है, कजन मारा है, जोश बुरा नहीं है, लेकिन अभी क्या है, अभी ग्रुप नहीं है, अभी अथॉरिटी नहीं है, अभी कोई मसला क्रिएट वहां हो सकता है, कोई डैमेज हो सकता है, वहां कोई मसले मसाइल हो सकते हैं। तो यीशु भी ये क्या कह रहा था? यीशु कह रहा कुव्वत का लिबास, ठहरे रहो, रुक जाओ। पावर टू विन द सोल, पावर टू ग्लोरीफाई जीसस क्राइस्ट। ये सबसे पहले है कि आप कैसे कर सकते हैं जब तक आपको कुव्वत का लिबास ना मिले। बहुत से लोग दूसरे दर्जे में खिदमत करने की कोशिश कर रहे हैं। कोई नहीं पास्टर साहब देखो मैं गुनाह भी कर लिया है, छोटी मोटी गलती भी कर ली, बीवी ने 2-3 चपेड़ा भी मार दी ने, तो कोई नहीं, मैं ताड़े ना फिर भी खिदमत कर रहे हूं। पास्टर साहब कोई बात नहीं है, मैं अपनी बहन से नाराज भी हूं, तो कोई नहीं, मैंने कुर्बानी चढ़ा दो, इतने चढ़ा नहीं भाई। ये रूह कुछ आपके साथ है, मतलब क्या है? कलीसिया आपके साथ है, चढ़ाएं, इजाजत मिली। रूह कुछ उसके अंदर भी है क्योंकि वो बॉर्न अगेन है। लेकिन रूह कुछ जब तक ऊपर नहीं आएगा, अनॉइंटिंग जो है उसकी अनॉइंटिंग, ये मैं आप उस इंफरादी शख्स की अनॉइंटिंग की बात कर रहा हूँ, उसकी प्रेजेंस से, उसके कलाम से, उसकी बातों से, उसके गॉस्पेल सुनाने से अनॉइंटिंग फ्लो नहीं करेगी, रूह नहीं जीती जाएगी, रूह तक बरकत नहीं पहुंचेगी, मोर्चा नहीं होगा, शफा नहीं मिलेगी, काम नहीं बनेगा। क्यों कब नहीं बनेंगे? ऊपर नहीं। जब रूह कुछ ऊपर आएगा तो कुव्वत का लिबास आएगा। जब रूह कुछ ऊपर आएगा आपको पावर मिलेगी। जब रूह को सुपर नाज़िल आएगा, ये तीसरा लेवल है, जुए टूटेंगे, बदन टूटेंगे, लोग आजाद होंगे, शफा होगी, मौजूद होंगे, आप नाचेंगे, गाएंगे और आपके बोलने से बड़े बड़े काम रूनमा होंगे। आमीन आमीन। आए रूह को इसके लिए जोरदार तालियां बजाएं। तीसरे लेवल को हासिल करें। अगर आप रूह को जीतना चाहते हैं, विटनेस करना चाहते हैं, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है कि जब रूह कुछ तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो। जब शागिर्द यीशु की मिनिस्ट्री में काम कर रहे थे तो रूह कुछ उनके साथ था, उनके अंदर नहीं था। जब यीशु उनके साथ था तो रूह कुछ उनके साथ था। याद रखें, यीशु ने भेजा पहले 12 को, फिर 2 को, फिर 70 को, तो रूह कुछ उनके साथ था, यीशु उनके साथ था। रूह कुछ उनके अंदर नहीं था। जब यीशु ने फिदिया दे दिया, कफारा दे दिया, जी उठा, तो यीशु ने उन पर फूंका, तो रूह कुछ कहां पर आ गया? उनके अंदर। रूह कुछ तो बाग-ए-अदन में ही निकल गया था जब गुनाह हुआ था, खुदा के जलाल से महरूम हो गए थे उसी वक्त। लेकिन यीशु ने एक बड़ा काम किया, उसने हमें शर्फ बख्शा कि रूह कुछ हमारे अंदर आ गया। आमीन। रूह कुछ आपके अंदर है, याद रखें। जो ईमानदार हैं, जो निजात याफ्ता है, रूह कुछ उनके अंदर है। लेकिन आपने उन पर इल्जाम नहीं लगाना, उनको ठोकर भी नहीं लगानी। ए भैन बड़ी दुआ कर दी है, काम नहीं है तो ठीक है, कोई गल नहीं, तकदीस का अमल जारी है, घबराए ना। ये चर्च में टाइम पे नहीं आता, देखो ये निजात याफ्ता, कोई बात नहीं है, तकदीस का अमल जारी है। रूह कुछ अंदर ही है, रूह कुछ जुदा नहीं होता। यीशु ने कहा डिगते टेंदे ठीक हो रहे हैं। ज्यादा लोग अपने अपनी पहले ठीक कर रहे हैं, ठीक होते भी कई साल लग रहे हैं, वो ठीक ही नहीं होते। कहते पास ताड़ा कलाम मैंने नहीं समझ आया, ये बात मैंने नहीं मानी, ये काम मैं नहीं कर सकता, वक्त पर मैं चर्च नहीं आ सकता, मैं खुदा को टाइम ज्यादा नहीं दे सकता, खुदा के साथ मैं कोई अग्रीमेंट नहीं कर सकता, उसके साथ मैं अहद नहीं बांध सकता। क्यों नहीं बांध सकता? क्यों नहीं बांध सकता? गौर से सुने, क्यों नहीं बांध सकता? गौर से सुने बच्चों, गौर से सुने, क्यों नहीं बांध सकता? जी पूरा नहीं होता। तो सही कह रहे हैं, इतना बड़ा खौफ है,
کہ میں ایگریمنٹ پھا دوں کہ میں اس سنڈے 5 منٹ پہلے آواں, میرے کو دل پورا ہونا, میں کیوں بننا کانٹریکٹ کیسے بننا؟ سچی بات کر رہے ہیں, میں کون سا کو غلط کہہ رہا ہوں. ایسے میں بھی ایسا ہی تھا, کئی معاملہ میں ابھی بھی ہوں, میں ایگریمنٹ باندھنے سے بڑا ڈرتا ہوں, لیکن ایگریمنٹ کانٹریکٹ پارٹنرشپ کے بغیر بڑی مشکلات ہیں. آمین. کتنے لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی ہے؟ رول کو ہمارے ساتھ, رول کو ہمارے اندر, اور رول کو ہمارے رول کو جب تک آپ کے اندر ہے نا, آپ کسی کے ساتھ منسٹری کر سکتے ہیں. اور سے سن لیں یہ جملہ, آپ کسی کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ منسٹری کر سکتے ہیں. لیکن جب تک رول کو آپ کے اوپر نہیں ہے, آپ ڈیپینڈنٹ منسٹری نہیں کر سکتے. میری غور سے سن لیں بات, جب تک آپ کے اوپر نہیں, رول کو آپ کے اوپر نازل نہیں ہوگا, قوت کا لباس نہیں ہے, جب تک آپ نہیں کر سکتے. کیونکہ سب سے پہلے ہے پاور ٹو وٹنس جیسس کرائسٹ کے لیے کہ روح القدس آپ کے اوپر ہونا چاہیے. یہ منسٹری کا نشان ہے. دوسرا سنیں غور سے, دوسرا جو ٹاسک ہے ہاؤ ٹو ڈو, وہ ہے انٹرسیشن فار سینٹس. انٹرسیشن فار سینٹس. اس کے لیے حوالہ نکالیں میرے ساتھ, رومیو اس کا 8 باب کھولیں کلام مقدس میں سے. یہ ہم سب نے روح القدس کی پارٹنرشپ میں کرنا ہے. روح القدس ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کر رہا ہے تو ہم نے روح القدس کی پارٹنرشپ میں کرنا ہے. رومیو 8 باب اس کی 26 آیت میں لکھا ہے, اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے, کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے, مگر روح خود ایسی آہیں بھار بھار کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا. اور دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے, کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے. آمین. میرے ساتھ کہیں آمین. آمین. پارٹنرشپ روح القدس کے ساتھ جب ہم کرتے ہیں تو وہ سب سے پہلا کام پتہ کیا کرتا ہے؟ وہ آپ کو دعا کرنا سکھاتا ہے. میں نے ایک دفعہ سے کئی سال پہلے کلیسیا کے سامنے اقرار کیا, میں نے کہا مجھے دعا کرنا نہیں آتی. کرنا چاہیے, اگر آپ کو دعا کرنا نہیں آتی اقرار کریں مجھے دعا کرنا نہیں آتی. کئی دفعہ ہم وہ چیزیں مانگ رہے ہوتے ہیں جو لیسٹ کنسرن ہوتی ہیں, خدا کو اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ آپ مانگیں دعا کے لیے. زیادہ لوگ دعا میں مٹیریل چیزیں مانگتے رہتے ہیں. زیادہ لوگ جو ہے وہ ایسی چیزیں جو خدا کی مرضی یا پلان میں بھی نہیں وہ مانگتے رہتے ہیں. تو جب روح القدس سے پارٹنرشپ ہوتی ہے تو وہ پتہ کیا کام کرتا ہے؟ آپ کو دعا کرنا سکھاتا ہے. مذبح دعا کر, پھر آپ کو دعا کرنا آ جائے, دعا کرنا سکھاتا ہے. دعا کرنا سکھاتا ہے, شکریہ ادا کرنا سکھاتا ہے, شکر گزاری کرنا سکھاتا ہے, ستائش کرنا سکھاتا ہے, یسوع کے سامنے کھڑا ہونا سکھاتا ہے. کیونکہ دعا یسوع کے سامنے ہی ہو سکتی ہے, خدا کے سامنے ہی ہو سکتی ہے, تخت کے سامنے لانا سکھاتا ہے. انٹرسیشن سکھاتا ہے, کیونکہ لکھا ہے کہ وہ ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے. کیونکہ جس طرح ہمیں دعا کرنی چاہیے ہمیں نہیں آتا, ہم کیسے دعا کریں, ہم اس معاملے میں سے کیسے نکل جائیں, ہم کیا مانگیں, ہم کون سا جملہ بولیں, ہم کون سی بات کریں, ہم کیسے دعا کریں, ہم سجدہ کیسے کریں, ہم کیسے روئیں چلائیں. لیکن وہ ہماری روح کے ساتھ مل کر ہماری شفاعت کر رہا ہے. سب سے پہلے وہ ہمارے ساتھ شفاعت کر رہا ہوتا ہے, وہ رو رہا ہوتا ہے, وہ چلا رہا ہوتا ہے, ہماری روح سے آنسو نکل رہے ہوتے ہیں اور ہم آنسو سے بھرے ہوتے ہیں. اور یہاں پر یہی لکھا ہوتا ہے اس کو بیان نہیں کیا جاتا. ایسی آہیں بار بار کر ہماری شفاعت کرتا ہے کہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا, کوئی کہنا چاہتا. اور میں نے کئی دفعہ کئی لوگوں کو دیکھا ایسے ایسے آنسو ان کے اندر سے نکل رہے ہوتے ہیں اور وہ شفاعت ہو رہی ہوتی ہے. اور پھر اس کا دوسرا لیول شفاعت کا ہے کہ وہ مقدسوں کی بھی شفاعت کار ہوتا ہے. مقدسوں میں آپ کے بہن بھائی شامل ہو سکتے ہیں, آپ کی کلیسیا کے ممبر شامل ہو سکتے ہیں, آپ کے خادم شامل ہو سکتے ہیں, 5 فولڈ منسٹریز میں لوگ شامل ہو سکتے ہیں, بہت سے چرچز اور پیرا چرچز میں خدمت کرنے والے لوگ ہو سکتے ہیں, بہت سی آرگنائزیشن میں بزنس کرنے والے جو چرچ کو سپورٹ کرتے ہیں وہ لوگ ہو سکتے ہیں. ان کی شفاعت ہو رہی ہوتی ہے تاکہ ان کے کام بن جائے. اگر کوئی کام رکے ہوئے ہیں وہ بن جائے, اگر کوئی جادوگری میں پکڑا گیا ہے اس کا وہ آزاد ہو جائے, اگر کوئی مشکل میں آ گیا, کوئی زنجیروں میں جکڑا گیا وہ آزاد. یہ شفاعت اس لیے ہو رہی ہوتی ہے اور اس سے آنسو نکل رہے ہوتے ہیں. آمین.
جب یہاں پر کوئی رو رہا ہو, آنسو نکل رہے ہوں, تو اس کا ہرگز یہ مطلب لینا ہے کہ یہ بڑا غمزدہ بندہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ his broken heart and Holy Spirit is interceding with him or her, کہ وہ شکستہ دے رہا ہے, وہ دوسری لوگوں کا بوجھ رکھے ہوئے, روح القدس اس کے ساتھ شفایت کر رہا ہے, اس لیے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے, اس لیے وہ شفایت کر رہا ہے. وہ اپنے لیے کر رہا ہوگا یا اپنے خاندان کے لیے اور مقدسوں کے لیے. یہ روح القدس کا مقصد ہے, یہ روح القدس کی پارٹنرشپ ہے. روح القدس کا جو پارٹنرشپ کا بانڈ ہے اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ ہر وقت آپ دعا میں رہیں, بلا نہ ہوا, ہر وقت روح القدس میں دعا میں دعا کرتے رہیں, دعا کرتے رہیں اور دعا کرتے ہیں. کئی دفعہ ہمیں دعا کر رہا تھا, کچن میں میرے آنسو نکل جاتے ہیں, کسی کے لیے ایک دم سے خدا کہتا ہے اس کے لیے دعا کرو. کئی دفعہ بیڈ پر ہی آنسو نکل جاتے ہیں, کئی دفعہ لیٹتے لیٹتے ہی خدا پاک روح کہتا ہے اس کے لیے دعا کرو. تو جب آپ سمجھیں کہ آہیں بھرنا شروع ہو جاتا ہے بہت سے لوگوں کے لیے, بہت سے مقدسوں کے لیے, بہت سے ایمانداروں کے لیے. اور مدرس ڈے میں جو سنڈے تھا اس میں خدا پاک نے کہا کہ جو ماں باپ ہے نا وہ اپنے بچوں کو پریئر کورنگ میں, پریئر کورنگ, میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں, ماں باپ غور سے سنیں, اپنے بچوں کو پریئر کورنگ میں, پریئر کورنگ میں دیں. دنیا باہر حالات بڑے خراب ہیں, بڑے حالات خراب ہیں. میں آپ کو بتاؤں بڑے بڑے ایسے ایسے کیسز ہمارے پاس آ رہے ہیں کہ ہم خود جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتے ہیں, ماں باپ کی پریشانیاں دیں. بڑے حالات خراب ہیں, میں آپ کو بتاؤں بڑے حالات. شکر گزاری کریں اگر آپ ان حالات میں نہیں ابھی پکڑے گئے. بڑے حالات خراب ہیں, بڑے بچوں کے کیسز ایسے ماں باپ ہمیں بتا رہے ہیں, نوجوان بیٹے بیٹیوں کے, شادی شدہ نئے نوجوان بیٹے بیٹیوں کے بھی ایسے کیسز ہیں جس میں سیپریشن تک ہے, ڈائیورس تک ہے, لڑائی جھگڑے ہیں, کوئی سکون نہیں ہے شوہر اور بیوی میں, وہ جلدی ایک دوسرے کو چھوڑنا چاہتے ہیں, بڑے مجبور ہیں. بڑے کیسز ایسے ان کو بیان نہیں یہاں کیا جا سکتا. اس لیے اپنے بچوں پر خاص نظر رکھیں تاکہ وہ کسی نشے میں نہ پکڑے جائیں, کسی غلط لڑکی یا لڑکے کے چکر میں نہ پکڑے جائیں. یہ کنڈیم کریں, آپ ہمیشہ کنڈیم کریں. اس لیے کنڈیم کرنا ہے کیونکہ یہ غلط کام کو کبھی بھی پروموٹ نہیں, اس کو کنڈیم کریں. اور اگر ڈسٹرائے بھی کرنا پڑے تو کر دیں ڈسٹرائے. خدا نے اسی لیے ہمیں مقرر کیا کیونکہ ابلیس کے کاموں کو ہم نے کیا کرنا ہے, ڈسٹرائے کرنا ہے, تباہ برباد کرنا ہے. آمین, پریز گاڈ, ہاللیلویا, ہاللیلویا, ہاللیلویا. انٹرسیڈ کیا کریں, انٹرسیڈ کیا کریں. اور میں ایک دن بڑی دعا کر رہا تھا, خدا کچھ بہن اور بھائی مجھے چرچ میں سے دکھا رہا تھا, خدا کہہ رہا تھا یہ انٹرسیشن کے لیول کے قریب ترین ہے. سارے نہیں, آپ میں سے بہت سے لوگوں کو انٹرسیشن کا پتہ ہی نہیں. سوری ٹو سے آپ میں سے بہت سے لوگوں کو دعا کرنا بھی نہیں آتی, مجھے بھی نہیں آتی, کوئی ایسی بات نہیں. لیکن یہ بری بات نہیں ہے, خدا ان کی حضوری میں آئے گا, آپ کو دعا آ جائے گی اور ایسے ایسے کام ہوں گے, آپ ایسے ایسے کام ہو جائیں گے, ایسے کہتے کام ہو جائے گا. آمین. کئی لوگوں کو میں نے سنا کہ خدا کے سامنے یہ شخص ایسے دعائیں کرتا ہے تو اس کا کام ہو جاتا ہے. ایسے لوگوں کے لیے بھی تالیاں بجائیں جو دعا کرتے ہیں. آمین, پریز گاڈ, ہاللیلویا, ہاللیلویا. تیسرا بڑا کام جو پارٹنرشپ میں روح القدس آپ کے ساتھ کرتا ہے وہ ہے ریویل دی ورڈ آف گاڈ. وہ کلام کے بھید آپ تک کھولتا ہے. آمین. یہ کلام سمندر ہے, یاد رکھیں, بہت بڑا کلام ہے. اس کے ایک ایک لفظ اور ایک ایک آیت کے اندر برکت ہے. اس کے اندر اس کے بھید کھولتا ہے. پطرس کے خط میں پڑھیں آپ, یہ کلام جو ہے یہ کسی کی پرائیویٹ انٹرپریٹیشن نہیں ہے. مطلب کیا ہے کہ یہ کسی کی شخصی ذاتی تعویل نہیں ہے کہ لکھا گیا ہے. یہ روح القدس کی ہدایت سے لکھا گیا ہے, یہ روح القدس نے لکھوایا ہے, یہ روح القدس کا کام ہے. روح القدس نے نبیوں سے لکھوایا ہے, روح القدس نے رسولوں سے لکھوایا ہے, روح القدس نے منسٹر سے لکھوایا ہے, روح القدس نے ریویل کیا ہے. روح القدس نے کہا یہ آیت لکھو, روح القدس نے کہا یہ حوالہ لکھو. روح القدس کرتا ہے. آمین, آمین. روح القدس ریویل کرتا ہے, روح القدس کلام دیتا ہے, روح القدس آپ کو دیتا ہے. آمین. اور اگر آپ کے پاس یہ کلام نہیں ہے, آپ کے منہ میں کلام نہیں ہے, اٹس امپاسبل کہ آپ خدمت کر سکیں. آپ کے ہاتھ میں کلام ہونا فرق چیز ہے, آپ کے منہ میں کلام ہونا فرق چیز ہے. He reveals,
آپ کے منہ میں تب پہنچتا ہے جب آپ پر ریویل ہوتا ہے. یہ ہتھیار تب بنتا ہے دورداری تیز تلوار کب بنتی ہے. تلوار آپ کے ہاتھ میں, تلوار میان میں اور تلوار آپ کے ہاتھ میں, کسی کو ڈفرنس کا پتہ ہے؟ میان میں کیا مطلب ہے؟ تلوار اپنی میان میں یعنی اپنے باکس کے اندر ہے, اور تلوار کو وہاں سے نکالا ہے ہاتھ میں, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ریڈی ٹو فائٹ. آمین آمین. خدا نے میرے ساتھ کلام کے غور سے سنے. وہ لوگ جو کلام کا ریولیشن لینا چاہتے ہیں وہ میرے ساتھ کھولیں یرمیہ نبی کا صحیفہ کھولیں. میں یہ حوالہ آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں. یرمیہ نبی کا صحیفہ کھولے. اگر کسی نے کھولا تو مجھے ذرا صفحہ اس کا بتا دیں. یہ میں نے کھولی ہے 8:14 ہے میرے پاس جو بائبل ہے. یرمیہ اس کا پہلا باب اور اس کی 9ویں اور 10ویں آیت. یہ کلام آج غور سے سنیں ہماری کلیسیا کے بہت سے لوگوں کے لیے, یہ جو میں آیت پڑھنے لگا ہوں, اور میری دعا ہے اسے یاد بھی آپ کریں جو اس کو لینا چاہتا ہے. غور سے سنیں. روح القدس کا یہ کام ہے. کلام جو ہے روح القدس زندہ کرتا ہے, یاد رکھیں. روح القدس اس کو ریویل کرتا ہے, روح القدس لاتا ہے. یرمیہ اس کا پہلا باب اس کی 9 آیت میں لکھا ہے, تب خداوند نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے منہ کو چھوا اور خداوند نے مجھے فرمایا, دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈال دیا. دیکھ آج کے دن میں نے تجھے قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا کہ اکھاڑے اور ڈھائے اور ہلاک کرے اور گرائے اور تعمیر کرے اور لگائے. آمین. سب کہیں آمین. پھر کہیں آمین. پھر کہیں آمین. عزیزوں, روح القدس آپ کے منہ میں کلام ڈال, اور جب آپ بولیں گے تو آپ شیطان کو ڈسٹرائے کر اس کے اونچے مقاموں کو ڈھا دیں, بدی کی قوتوں کو ڈھا دیں. کلیسیا میں سے بدی کی قوتوں کو تباہ و برباد کر دیں. کالونیوں میں سے سلطنتوں کو تباہ و برباد کر دیں گے. قوموں اور سلطنتوں کو مقرر کریں گے اور ہٹائیں گے. آمین. کیا کریں گے جی؟ مقرر کریں گے. اور جب آپ کے منہ میں کلام ہوگا, جب کلام ریویل ہوگا اور آپ بولیں گے, منہ میں آئے گا, کریشن شروع ہو جائے گی. 2 کام آپ کلام سے کریں گے, یاد رکھیں. یہ 2 دھاری تلوار ہے, یاد رکھیں. 2 کام آپ کریں گے. پہلا کام, آپ ابلیس کو ڈسٹرائے کر دیں. ابلیس کو کیا کریں گے جی؟ ڈسٹرائے کر دیں گے. لکھا ہے اکھاڑیں گے, ڈھا دیں گے, ہلاک کر دیں گے, گرا دیں گے. آمین. کیسے گرائیں گے, کیسے ڈھائیں گے, کیسے ہلاک کریں گے؟ جب روح القدس کلام دے گا. آمین. روح القدس جب تک آپ کلام نہ دیں وہ محض لفظ ہو سکتے ہیں, کچھ بھی اثر نہیں ہوگا. آپ بول کے دیکھیں. سکھوا کہان کے بیٹوں نے کیا کیا؟ بدرو نکالیں گے اور یسوع کے نام سے بدرو تجھے حکم دیتے ہیں ان میں سے نکل جاؤ. انہوں نے کہا یسوع کو بھی جانتے ہیں, پولس کو بھی جانتے ہیں, آپ کون ہو؟ Who are you؟ یسوع کا نام بھی آپ کی زبان پہ کام نہیں کرے گا, کلام آپ کی زندگی میں کام نہیں کرے گا جب تک روح القدس ریویل نہیں کرے گا. روح القدس آپ کے ہاتھ میں اس تلوار کو نہیں پکڑائے گا, آپ کے منہ میں نہیں ڈالے گا. یہی وہ کر رہا ہے, روح القدس یہی کر رہا ہے. کیا کہ اپنا کلام تیرے منہ میں ڈالوں گا. منہ میں بولنا شروع کرے, بولنا شروع کرے. اس کلام کو اپنے کچن میں بولے, اپنے گھر میں بولے, اپنے بیٹوں میں بولے, بیٹیوں میں بولے, کلیسیا میں بولے, بولیں, گرائیں. اور دوسرا کام کیا کریں گے؟ تعمیر کریں اور لگائیں. تعمیر کریں اور لگائیں. یہ 2 کام کلام کرتا ہے, یاد. اس لیے کبھی یہ نہ کہیں پاسٹر صاحب وہ چرچ چھٹ گیا, بندہ چھٹ گیا. پہلا کام گرانا, ہٹانا. کیا دوسرا کام؟ ختم کرنا. پاسٹر وہ نئی فیملی آئی ہے چرچ. دوسرا کیا کام ہے؟ تعمیر کرنا, لگانا. یہ کام تو ہوتا رہے گا. اور یہ حکومت بدل گئی ہے, کلام منہ میں ڈالا, حکومت بدل دی. نئی حکومت آ گئی ہے, کلام منہ میں ڈالا, نئی حکومت آ گئی. یہ ایسے ہی ہو رہا ہے. یہ اسپرچل میٹرز ہیں. خاندانوں میں چیزوں کو لگانا اور گرانا یہ اسپرچل میٹر ہے.
जब अब मुंह में कलाम होगा आप एक मिनट में इब्लीस के कामों को उठा देंगे। आमीन। ये काम है आपका, ये काम है। रूल उसके पार्टनरशिप को छोटी बात है, रूल को से पार्टनरशिप को छोटी बात है, सरफराज ये छोटी बात है। रूल को से पार्टनरशिप कर लेना वो छोटी बात है, वे आपके मुंह में कलाम डाल दे। मैं आज देख रहा था, सारा को देख रहा था, खुदा ने उसको ना कलाम से भरा हुआ। मैं बड़े वहां खड़ी थी तो मैं रूम में देख रहा था, कलाम नाज़िल हो रहा है, उसको कलाम नाज़िल हो बड़ा कलाम खुदा ने। फिर आगे आई, उसने कलाम बोला भी, कलाम भर रहा है। इससे क्या होता है? इससे दो काम करने हैं, इब्लीस के मज़हबों को ढाना है और खुदा के मज़हबों को बनाना है। आमीन। आए रूल को उसके लिए जोरदार ताली बजाएं। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। मैं खुदा का खादिम होते हुए मैं इस कलाम को अपने लिए और अपनी कलीसिया के लिए रिसीव करता हूं। हम इब्लीस को गिराएंगे और यीशु के मज़हबों को बनाएंगे। आमीन। ये है पर्पस, दिस इज द पर्पस, दिस इज हाउ वी हैव टू डू। आमीन। तो हमने तीन तरह से काम करना है इस एग्रीमेंट में, इस कॉवेनेंट में, इस पार्टनरशिप में। पहले पावर लेनी है ताकि विटनेस, फिर हमने क्या करना है? इंटरसेशन करना है। ये बहुत जरूरी, ये बहुत बड़ी मिनिस्ट्री है। आमीन। और तीसरा क्या हमने करना है? हमने कलाम को लेना है, हमने कलाम को लेना है। प्रेज़ गॉड, कलाम को लेना है, कलाम को लेते जाना है। आमीन। ताकि गवाहियां कायम हो। आमीन। हमारे पास वक्त बहुत कम है। अब हम आते हैं कि असल में पार्टनरशिप की डीड जो है उसमें 3 F में बताने लगा। जल्दी से 5 मिनट मेरे पास हैं, फिर मैं आपके लिए दुआ करूंगा। 5 मिनट्स। 3 F आपने याद रखने हैं। ये एग्रीमेंट डीड हम लिखने लगे। एग्रीमेंट डीड आपको पता है, कई दफा जब एग्रीमेंट डीड होती है तो 50-50% के पार्टनर होते हैं जो बिजनेस को अंडरस्टैंड करते हैं। कभी 30-70% के पार्टनर होते हैं। ज्यादा पार्टनर हो तो 20-20% के भी पार्टनर बन जाते हैं। ये पार्टनरशिप डीड होती है। आपके ख्याल में जब रूलकुस आपसे पार्टनरशिप करने जा रहा है और आप रूलकुस से पार्टनरशिप करने जा रहे हैं तो कितनी परसेंट की पार्टनरशिप है? कोई बता सकते? 50-50% की है, 20-30 की है, 60-70 की है? कितनी परसेंट पार्टनरशिप है रूलकुस की और आपकी जब आप पार्टनरशिप करने जा रहे हैं? पूरी कितनी? उसका कितना हिस्सा है और वो आपका कितना हिस्सा है? ये मैं 100% कह रहे हैं हमारा है, तो उसका कितना है? हमारा 100% है और उसका कितना है? रूलकुस का उसमें कितना हिस्सा है? रूलकुस भी हमारे लिए वेरी गुड। ये भी ये सबसे बेस्ट पार्टनरशिप है कि 100% ही हमारा हो। आमीन। वेरी गुड। और बताइए। हाँ जी, सुने गौर से, फेथ सुने, फेथ फेथ टू फेथ, ईमान, ईमान से ईमान तक, ये 100% तक जानी चाहिए। लेकिन ये शुरू थोड़े से होती है। एकदम से आप लाखों लोगों को नहीं जीतते, एकदम से आप बड़े बड़े चर्चेस नहीं बना देते, एकदम से आपकी मिनिस्ट्री जो है वो नहीं जाएगी। शुरू होगी फेथ, बीच थोड़े से, वो आप पर डिपेंड करता है आप कितना एग्रीमेंट, उसे एग्रीमेंट है कि फेथ। एफ, पहला एफ याद रखना, फेथ इन क्राइस्ट, कि कितना आप उस पर फेथ रखते हैं। ये एग्रीमेंट आपका होने लगा है। बस इसको दुनियावी तौर पर सुने कैसे। आपका फेथ आपकी एजुकेशन पर कितना है और रोल को पर यीशु पर कितना है। मैं तो डॉक्टर हूं, मैट्रिक पास भी नहीं है। मैट्रिक पास का अगर यीशु पर ज्यादा फेथ है और आप डॉक्टर हैं और आपका नहीं है, किसने ज्यादा पार्टनरशिप की है? मैट्रिक फेल वाले बड़े लोगों पर ज़्यादा है। ऐसे पढ़ाई ने बड़े भी नहीं है गए, लो ये इस्लाम अरबपति हो गए। फेथ, एग्रीमेंट, फेथ इन क्राइस्ट।
एजुकेशन को पीछे करेंगे, फेथ का एक लेवल आगे आ जाएगा। मेरा कार बड़ा बड़ा एसी लगा है, बेटा आओ जरा दुबई जाओ, उत्थे बड़ी धुप्प उत्ते चाइना जेड़े कैंप ने ना उत्थे जाके खिदमत कर। नहीं उत्थे तो एसी नहीं, पसीनो पसीनी में हो जाना है। एसी च खिदमत बड़ी मजेदार है, आज नहीं मैं चल जाना, बड़ी गर्मी है। फेथ रोजा नहीं उठना, बीमार ना हो जाए तो डॉक्टर को पूछो, मैं थोड़ा जा कभी कभी बीपी भी शुगर की प्रॉब्लम, डॉक्टर साहब रोजा रख लो। मैं डॉक्टर से नहीं पूछना, उससे पार्टनरशिप करनी। सिर्फ मैं 6 घंटे रुको, 6 घंटे इट्स ओके, 6 घंटे से शुरू करो सही एग्रीमेंट के साथ कर तो सही। 6 घंटे का काम रुको, मैं बढ़ा दूंगा 2 घंटे, आई एम हेल्पर, डू इट। फेथ, पहला स्टेप फेथ है। बड़ा दौलतमंद एक शख्स था, यीशु के पास आ गया, उसने कहा जी मैं ये भी करता हूं, मैं ये भी करता हूं, मैं शरीयत पर अमल करता हूं, मैं अमल करता हूं, मैं अमल करता हूं, मैं अमल करता हूं। उसने कहा एक चीज की तुझ में कमी है, क्या कहा? सारी दौलत बेच के गरीबों में बांट दे और मेरे पीछे हो जाए। फेथ का मतलब है हर चीज को पीछे छोड़ देना और यीशु के साथ। फेथ इन क्राइस्ट। कईयों का किसी के बैंक अकाउंट पर भरोसा है, किसी को अपनी बिजनेस पर भरोसा है, किसी को अपनी गाड़ी पर भरोसा है, किसी को अपनी एजुकेशन पर भरोसा है, किसी को किसी चीज पर भरोसा है। सुने, फेथ का आपका पार्टनरशिप में कितना हिस्सा है? जब आप चीजें ये यीशु को देते जाएंगे ना तो आपकी पार्टनरशिप बढ़ती है। कईयों की बड़ी लो पार्टनरशिप है और सिफन भाई कह रहे थे 100% पार्टनरशिप होनी चाहिए। इसका मतलब पता है, एवरीथिंग फॉर जीसस क्राइस्ट, योर लाइफ, योर बॉडी, योर सोल, योर स्पिरिट, आपका तन मन धन रुपया पैसा एजुकेशन, हर चीज, आपके रिसोर्सेज, हर चीज, आपके बहन भाई, सब यीशु के लिए कुर्बान। आमीन। बोलो खुदा यीशु मसीह की जय, खुदा यीशु मसीह की जय, खुदा यीशु मसीह की जय। फेथ, इसमें एग्रीमेंट करें। दूसरा सुने, फेलोशिप। रूल को आपसे फेलोशिप मांगता है यार। अगर आप नहीं देते फेलोशिप, पार्टनरशिप नहीं चलेगी। मैं आपको 5 मिनट से शुरू कर दे रूल को उसकी फेलोशिप, 10 मिनट से बढ़ाएं उसे 1 घंटा, घंटे। ये जो बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज है ना, उनका राज भी यही है, फेलोशिप। पहला है फेथ, दूसरा क्या है? फेलोशिप। फेलोशिप के लिए एग्रीमेंट करें। ये ना एग्रीमेंट करें कि हम आप ही 5 मिनट में चल जाएंगे तो पूरी बरकत मिल जाएगी। वाह वाह, बड़ा अच्छा। कोई आयत तो सुनाई मुझे इस तरह की। खुदा को इज्जत दे ना दे, हमें बरकत मिल जाएगी। खादमों की इज्जत करें या ना करें, हमें बरकत मिल जाएगी। घर बैठे ही बरकत मिल जाएगी, ऑनलाइन इबादत में बरकत मिल जाएगी। फलां हो जाएगा। अपने ही फार्मूले बना के लोग बैठे हुए हैं, बैठे रहे। फेलोशिप किसके साथ? होली स्पिरिट के साथ। और रूह उसकी के साथ जितनी आप फेलोशिप करेंगे ना, उसका एक निशान है, याद रखिए। पहले फेथ का निशान बताएगा। फेथ का निशान क्या है? फेथ का निशान ये है कि आपकी जिंदगी में वो वकूअ में आ जाएगा जो आप ईमान रखते हैं। ये उसका निशान है, जो उसका फ्रूट है। फेलोशिप का फ्रूट क्या है? रूह उसके साथ फेलोशिप का फ्रूट ये है, आपको फेलोशिप मिलेगी, ईमानदार हो, आपको अच्छे दोस्त मिल जाएंगे, अच्छे बहन भाई मिल जाएंगे, आपको फेलोशिप मिल जाएगी। आमीन आमीन। हमारी कलीसिया में ऐसा ही हो रहा है। ऐ मेरी बहन, ऐ मेरा बेटा बन गया, और ये बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े अच्छी के साथ फेलोशिप, लाइक माइंडेड लोग इकट्ठे हो जाते हैं ना, चलो जी आप मेरे साथ खाना खाएं, हम इकट्ठे फेलोशिप करते हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो ये किसने दिया? आपको कलीसिया ने दिया। कलीसिया को ना भूलें। लेकिन मेरी एक और आरज़ू है इस फेलोशिप में, कभी आप बाहर से भी कोई ऐसी फैमिली गरीब को भी ले आया करें, उसको भी कभी खाना खिला दिया करें। आपस ही ना खाने करो, क्या करो, इनू तो कभी किसी खाना नहीं खवाया, इनू चर्च भी नहीं किसी ने पिलाया, इनू भी तो खवाओ, उन्होंने तो चर्च ले आओ, भी तो भैन भरा या बेटा बना लो। कभी आपस ही बना बड़ू लेते हैं, तो क्रेडिट किनू देते बाद अपने आप नहीं ले जाते, मैं ही पढ़ाया, मैं ही बेटा बनाया, मैं ही बेटी पढ़ाई, मैं ही भैन पढ़ाई, मैं ही सारा कुछ किया। तो लभे कि थोड़ी कलीसिया जो इतों लब लुब ले, पास्टर साहब को कोई क्रेडिट नहीं,
کوئی ایسی بھی فیملی کو لاؤ, بیٹا بناؤ, بیٹی بناؤ, بہو بناؤ, کسی کو کوئی غریب کو بھی بنا لو, کوئی جو نجات یافتہ نہیں اس کو بھی نجات دے کے کھانا کھانا کھواؤ. فیلوشپ, یہ چاہ رہا ہے رول قدس. رول قدس کی فیلوشپ جب آپ کے ساتھ ہوگی, ایمانداروں کی فیلوشپ ملے گی, گنہگاروں کی بھی ملے گی. یسوع تو گنہگاروں کے پاس جا کر بھی ان کو کیا بنا دیتا تھا, ایماندار بنا دیتا تھا. زکئی کے پاس گیا, اسے کیا بنا دیا, نجات یافتہ بنا دیا. آج اس گھر میں نجات آئی. آمین آمین. تیسرا ایف, آخری, فالو ہم. میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں اور میرے پیچھے. رول قدس کی آواز سنیں اور اس کو فالو کریں. پانچ کے کام نہ کرو. کئی لوگ یسوع نبی کے بعد کے کام کرنا چاہتے ہیں. رول قدس کہتے ہیں نہیں ٹھہر جو آسیہ میں بھی ٹھہرے رہو, نہیں اتنی بڑا کام میں اتنی جانا. فالو ہے. یہاں پر بڑے بڑے سیلیبریٹیز کو فالو کرتے ہیں. میں دیکھو 10 ملین فالوورز, بڑا اچھا ہیرو ہے, میں دیکھو بڑا اچھا سنگر ہے, یہ فالوور دیکھو. یسوع کو فالو کرو. اور نوجوانوں سنو, کس کو فالو کرنا ہے؟ جب آپ یسوع کو فالو کریں گے لوگ آپ کو فالو کریں گے, اپنی آنکھیں بند کریں گے. آمین. پریز لارڈ. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. پریز لارڈ. ہاللیلویا. 3 ایف یاد رکھیں. فیتھ ان کرائسٹ, فیلوشپ ان کرائسٹ, فالو ہم. ہاللیلویا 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 ہاللیلویا. اپنی آنکھیں بند کریں. کچھ ایگریمنٹ کریں. ایگریمنٹ کے 3 نکات ہیں, یاد رکھیں. پہلا نکتہ جو ایگریمنٹ کا ہے وہ فیتھ کا ہے. اب فیتھ سے خداوند کے لیے کچھ چھوڑیں, اپنا وقت, اپنا روپیہ پیسہ. ایگریمنٹ کہتے ہیں جو مرضی میں ہدیہ دے دینا, جو مرضی نہیں دینا, جو میرا دل کرتا ہے میں دے دینا, جو میرا نہیں کرتا تو میں نہیں دینا. کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے آپ کا خدا کے ساتھ. آپ کو برا لگتا ہے, اچھا لگتا ہے, مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. آپ خدا کے کلام کا منہ بند نہیں کر سکتے. آپ خدا کے خادموں کا منہ بھی نہیں بند کر سکتے کہ وہ آپ کے مطابق کلام سنائیں. ایسا نہیں ہوگا. ہم یسوع میں ہمارے پاس 2 ممبر بھی رہ گئے جو اپنی دعائیں دیتے ہیں, اپنے ہدیے دیتے ہیں, اپنے نذرانے دیتے ہیں, کمٹمنٹ کرتے ہیں, ایگریمنٹ کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں 2 ہی کافی ہیں. موسیٰ ایک ہی تھا, اس کے ساتھ ایک ہی ہارون تھا, انہوں نے لیڈ کیا. ایک آدھی لوگ لیڈ کرتے ہیں, باقی بھیڑ ہی ہوتی ہے. یاد رکھیں, we are not afraid. ہمیں کوئی خوف نہیں ہے کلام سناتے ہوئے. اگر آپ ایگریمنٹ نہیں کر سکتے, رول کو اس کے ساتھ نہیں کر سکتے, اسٹے اوے. یہ یاد رکھیں. آپ رول کو آپ کی زندگی میں بڑا کام تب ہی کرے گا جب آپ اس کے ساتھ کوئی ایگریمنٹ کریں گے, پارٹنرشپ کریں گے. شراکت کی بات یہ ہے, پارٹنرشپ ڈیڈ کریں اس کے ساتھ, کچھ لکھت پڑھت کریں اس کے ساتھ, کچھ وعدہ کریں اس کے ساتھ. کب تک ڈاواڈول رہیں گے, کب تک ادھر ادھر پھرتے رہیں گے, کب تک معاملات کو خراب کرتے رہیں گے, کب تک لاس میں رہیں گے, کب تک ہاتھ آئی ہوئی چیزوں کو گما دیں گے, کب تک یہ سب کچھ ہوگا, کب تک آپ پر جادوگری چلتی جائے گی, کب تک ابلیس آپ کو ڈسٹرائے کرے گا, کب تک آپ ترقی نہیں کریں گے. فالو ہم, فیتھ ان ہم, فیلوشپ ود ہم. کچھ کریں ایگریمنٹ, کہیں کہ میں اتنا ایمان رکھتا ہوں کہ اگر میرے پاس کوئی روپیہ پیسہ بھی نہ ہو تو بھی میں سب کچھ کر سکتا. کہیں میرے پاس ایجوکیشن کی کوئی اہمیت نہیں ہے, مجھے رول قدس چاہیے, اس کے ساتھ ایگریمنٹ کریں, اس کے ساتھ ٹائم سیٹ کریں فیلوشپ کا. یہ ایگریمنٹ ہوگا آپ کا. اس کو فالو کرنے کا وعدہ کریں, جب کلام ہو تو آپ فالو کریں گے. بعض بات آپ سمجھیں یہ تو پاسٹر کا کلام ہے, یہ خدا رول قدس کا کہاں کلام ہے, یہ یسوع کا بھی کلام نہیں, یہ تو پاسٹر کا کلام ہے, اسی لیے اس پاسٹر کا کلام سننا. لوگ ٹھوکر کھا جاتے ہیں, پاسٹر کا کلام سمجھ رہے ہوتے ہیں. یہ ابلیس کا کام ہے, لیکن جو فالو کرتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. فیتھ ان کرائسٹ, فیلوشپ ان کرائسٹ, فالو دا کرائسٹ. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. کسی بھی پوائنٹ میں, مجھے نہیں پتا آپ کا کون سا ایریا گرے ایریا ہے, ویک ایریا, یہ آپ کو پتا ہے, مجھے نہیں. اگر کسی ایریا میں آپ آج پارٹنرشپ خداوند رول قدس سے کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے موقع ہے. یہ کلام آپ کو اس لیے سنایا گیا تاکہ آپ عید پینتیکوست کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں. میں آپ کو شور کرتا ہوں, آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں جن کے رول قدس جن کے ساتھ ہے, آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں جن کے اندر رول قدس ہے.
آپ میں سے کچھ ایسے ہیں جن کے اوپر روح قدس ہے. تو آپ دیکھیں آپ کیا ایگریمنٹ روح قدس سے کرنا چاہتے ہیں. اپنی آنکھیں بند کر. اگر آپ کوئی ایگریمنٹ اپنا کوئی گرے ایریا دیکھتے ہیں, ویک ایریا دیکھتے ہیں, اگر آپ دعا میں کمزور ہیں, اگر آپ فیلوشپ میں کمزور ہیں, اگر آپ دعائے کی ہدیہ نذرانوں میں کمزور ہیں, اگر آپ کسی ایریا میں کمزور ہیں کہ ایگریمنٹ نہیں آپ سے ہو رہا اور وہ پورا نہیں ہو رہا, پھر بھی آپ ایگریمنٹ کریں. میں آپ کو کہتا ہوں اس خوف سے نہ سوچے گا یہ مجھ سے پورا نہیں ہونا, کوئی بات نہیں, خداوند کرے گا, خداوند آپ کی مدد کرے گا. آپ اس سے ایگریمنٹ بنائیں, اس سے پارٹنرشپ کریں, اس سے پارٹنرشپ کریں. آج پارٹنرشپ کا دور ہے. آج کا دور جو ہے یہ پارٹنرشپ کا دور ہے. آج کا دور روح اس کے ساتھ پارٹنرشپ کا دور ہے. اس کے ساتھ پارٹنرشپ کریں. آپ جب بزنس کرتے ہیں تب آپ پارٹنرشپ میں کچھ نہ کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن لکھواتے ہیں, اس کو فالو کرتے ہیں. اگر آپ کا بزنس جو ہے آگے جاتا ہے وہ اس پلاننگ کی وجہ سے جاتا ہے, وہ ساری ایگریمنٹ کی وجہ سے جاتا ہے. آپ ایگریمنٹ کریں, روح القدس کے ساتھ ایگریمنٹ کریں. ہالےلویا. اور جو روح القدس کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتا ہے وہ چرچ کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتا ہے. جو روح القدس کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتا ہے وہی پاسٹرز کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتا ہے, وہی اپنی ساری چیزوں میں اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر سکتا ہے. وقت میں, کمٹمنٹ میں, خدمت میں, لین دین میں وہ ایگریمنٹ کر سکتا ہے. ہالےلویا, ہالےلویا, ہالےلویا. آپ اپنی پرسنٹیج کو بڑھا سکتے ہیں. آپ 1% سے شروع کر سکتے ہیں, آپ 2% سے شروع کر سکتے ہیں, آپ 30 گنا سے شروع کر سکتے ہیں, آپ 60 گنا سے شروع کر سکتے ہیں, آپ 100 گنا سے شروع کر سکتے ہیں. اور آخری بات غور سے سنیں, اٹس پارٹنرشپ میں آپ سوچیں گے, پوچھیں گے کہ پاسٹر صاحب خداوند سے بڑا ہی فائدہ ہے اس پارٹنرشپ سے, ہمیں کیا فائدہ ہے؟ روح کو اس کو تو فائدہ ہی فائدہ ہے, ہمیں کیا فائدہ ہے؟ سنیں غور سے. خداوند یسوع مسیح نے فائدہ بتایا. اس نے فرمایا کہ اس پارٹنرشپ میں زمین پر آپ کو 100 گنا ملے گا اور آسمان پر ہمیشہ کی زندگی ملے گی. یہ میرا فائدہ ہے. میں خدا سے اس لیے پارٹنرشپ کر رہا ہوں. آج میں بہت سی چیزوں میں خدا سے پارٹنرشپ کر رہا ہوں. میں نے پہلے بھی کی ہوئی ہے اور کر رہا ہوں, اور اس بنیاد پر کر رہا ہوں کہ زمین پر مجھے 100 گنا ملے گا اور آسمان پر ہمیشہ کی زندگی ملے گی. اس بنیاد پر جتنے پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں وہ دونوں ہاتھوں پر کریں. ہالےلویا. روح القدس کے ساتھ پارٹنرشپ. ہالےلویا. پینتیکوست کی تیاری کریں. روح القدس آپ پر نازل ہوگا. ہالےلویا. جب روح القدس آپ پر نازل ہوگا آپ یسوع کے گواہ بن جائیں گے. آپ بڑے بڑے کام کریں گے, آپ انٹرسیشن کریں گے, آپ خداوند کے لیے بڑے بڑے کام کریں گے. آپ کلام کے وسیلہ سے گرائیں گے, ڈھائیں گے اور تعمیر کریں گے, لگائیں گے. ہالےلویا, ہالےلویا. دونوں ہاتھ اوپر کریں. تھکنا نہیں آپ نے. ہالےلویا. روح القدس تھکنے والے لوگوں کو پسند نہیں کرتا, یاد رکھیں. تھکنا نہیں آپ نے بالکل نہیں تھکنا. ہالےلویا, ہالےلویا, ہالےلویا. اگر آپ 5 منٹ دعا کرتے ہیں اس کا ٹائم بڑھائیں, اسے کہ 10 منٹ کروں گا دعا. اگر 10 منٹ کرتے ہیں آپ کہیں گے 12 منٹ کروں گا. بڑھائیں ٹائم, زور لگائیں, زور لگائیں, زور لگائیں. ہالےلویا, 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 ہالےلویا. اگر آپ 120 کا نذرانہ دیتے ہیں تو خدا آپ کو کہیں میں 1200 کا نذرانہ دے گا. زور لگائیں, آپ کو وہ دے گا, آپ زور لگائیں, اس میں اور بڑھیں. ہالےلویا. وہ آپ کی دعائیوں کو بڑھا دے گا. ہالےلویا, ہالےلویا. وہ آپ کی کمٹمنٹس کو بڑھا دے گا. ہالےلویا. وہ آپ کو لاس نہیں ہونے دے گا, وہ ٹیٹی کو ڈانٹے گا آپ کے لیے. یہ وعدے ہیں کلام کے, یہ بدلتا نہیں, یہ لا تبدیل کلام ہے. یہ آج کل بلکہ اب تک یکساں رہنے والا کلام ہے. وہ ڈانٹتا ہے, آج بھی ٹیٹی کو ڈانٹے گا, وہ دشمن کو ڈانٹے گا تاکہ آپ کا لاس نہ ہو. آپ ایگریمنٹ کریں اس کے ساتھ, اس کے ساتھ کمٹمنٹ کریں, اس کے ساتھ پارٹنرشپ کریں. ہالےلویا. ٹائم کی پارٹنرشپ کریں, فیلوشپ کی پارٹنرشپ کریں, ریسورسز کی پارٹنرشپ کریں, ایجوکیشن کی پارٹنرشپ کریں, بزنس کی پارٹنرشپ کریں, کسی بھی چیز میں اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر لیں. ہالےلویا. جتنے لوگوں نے کیا دونوں ہاتھ اوپر کریں. خدا یسوع مسیح نے ہمارے آسمانی باپ, جتنے لوگوں نے آج کسی بھی ایریا میں تجھ سے کمٹمنٹ کی ہے, یسوع کے نام سے دونوں طرف سے کمٹمنٹ جاری ہو جائے اور یسوع کا فضل جاری ہو جائے, خدا باپ کی محبت جاری ہو جائے اور روح القدس کی پارٹنرشپ قائم ہو جائے اور انہیں فائدہ ملے. زمین پر انہیں 100 گنا ملے اور آسمان پر ہمیشہ کی زندگی ملے. اور اس پارٹنرشپ سے یسوع کو جلال ملے. اس پارٹنرشپ سے بہت سی روحیں جیتی جائیں. اس پارٹنرشپ سے مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے اور مسیح کا بدن ترقی کرے. اس پارٹنرشپ سے خداوند انہیں روح القدس کا مسا ملے تاکہ جوئے ٹوٹے. اس پارٹنرشپ سے انہیں انٹرسیشن کا مسا ملے. اس پارٹنرشپ سے انہیں کلام ملے جو ڈھائے, گھرائے, تعمیر کرے اور لگائے. خداوند اس پارٹنرشپ سے ان کا فیتھ بڑھتا جائے. اس پارٹنرشپ سے ان کی فیلوشپ بڑھتی جائے. اس پارٹنرشپ سے یہ یسوع کو فالو کریں. تیرا شکر ہو, یسوع کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. بولو خداوند یسوع مسیح کی جے, خداوند یسوع مسیح کی جے, خداوند یسوع مسیح کی. زوردار تالیاں پاک روح کے لیے بجائیں, زوردار تالیاں.